बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि उम्मीद के दरवाजों पर पाबंदियों का ताला। हुकूमत का 17 सारिफ अदालतें खत्म करने का फैसला। केस डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी को मुंतकिल किए जाएंगे। कंज्यूमर एक्ट 2005 के खात्मे की समरी काबीना को इरसाल। सारिफिन की शिकायत अब कौन सुनेगा? वकला कहते हैं हुकूमती इकदाम से अदालतों पर बोझ बढ़ेगा। सार्फिन की शिकायत के अजाले के लिए कायम पंजाब की 17 कंज्यूमर अदालतें खत्म करने का फैसला। हुकूमत पंजाब गवर्नमेंट ने समरी काबीना को भिजवा दी। काबीना की मंजूरी के बाद समरी पंजाब असम्बली में जल्द पेश कर दी जाएगी। सारिफ अदालतों को खत्म करके इनको डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी को देने बारे सीनियर एडवोकेट मुकद्दस ताहिरा का कहना है कि डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के पास आगे केसों का बहुत रश है। ऐसे केस वहाँ गए तो इन अदालतों में मजीद बोझ बढ़ जाएगा। पंजाब को देखते हुए बाकी सूबों में सारी अदालतें बनाई गई और लाहौर जो ऐसा शहर है जिसमें कंज्यूमर कोर्ट इंतहाई बिजी है और बहुत ज़्यादा काम कर रही है और लोगों को रिलीफ मिल रहा है। अब ये कह रही है कि ये अदालतें, ये जो काम अदालतें ख़त्म करके ये काम जो है इन्हीं अदालतों के पास जो कि ऑलरेडी काम कर रही हैं जर्नल, उनके सपोर्ट कर दिया जाएगा। तो मेरी इसमें गुजारिश ये है कि ये ऑलरेडी जो कोर्ट्स हैं या ओवरबर्डन है। वकला का कहना है कि पंजाब की अदालतें देखकर दूसरे सूबों ने सारिफ अदालतें बनाई। अखराजात का उज़र पेश करके कंज्यूमर अदालतें ख़त्म करने पर ताज्जुब है। एक बेहतरीन कानून था पाकिस्तान में जो सार्फिन के लिए मुतारफ़ करवाया गया। अगर इन अदालतों को हम डिस्ट्रिक्ट जज साहब के अंडर या एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज साहब की कोर्ट में इसको ट्रांसफ़र करेंगे, वहाँ पहले से ही अदालतों में इतने ज़ेर इल्तवा मुकदमात हैं जिसकी वजह से कंज्यूमर कंप्लेंटें जो है ये भी इंतहाई तशवीश और परेशानी से गुजरेंगी। साहिलीन और वकला का कहना है कि इन अजला की अदालतों को ख़त्म किया जाए। जिनके पास केस नहीं, जिनके पास केस हैं, इनको रहने दिया जाए। कैमरामैन जाफर भट्टी के साथ शाहीन अतीक, सिटी 42। सरकार की बाइकर लेन 13 करोड़ पी गई। गैर मियारी पेंट से खजाने के करोड़ों को चूना लग गया। बारिश ने नाकिस पेंट का भांडा फोड़ दिया। बाइकर लेन में मुख्तलिफ मुकामात पर बारिश का पानी जमा। ग्रीन ऑरेंज पेंट बारिश के बायस जगह छोड़ गया। गैर मियारी पेंट से बाइकर्स लेन स्लिपरी हो गए। एलडीए के 11 करोड़ बारिश बहा ले गई। बाइकर लेन पर ग्रीन ऑरेंज पेंट बारिश की बूंदों के बाद जगह छोड़ गया। बारिशी पानी बाइकर लेन में मुख्तलिफ मुकामात पर जमा भी हो गया। बारिशी पानी और गैर मायारी पेंट से बाइकर्स लेन स्लिपरी लेन में तब्दील हो गई। एलडीए की नाकिस हिकमत अमली से चंद घंटों की बारिश ने करोड़ों रुपए पानी में बहा दिए। बारिशी पानी और फिसलन होने से बाइक सवार शहरी ट्रैक पर सफर करने लगे। सोने की कीमत हर रोज नए रिकॉर्ड बनाने लगी। 24 कैरेट तोला सोना 3,10,200 रुपए का हो गया। 22 कैरेट फी तोला सोना 2,84,350 रुपए पर पहुंच गया। 21 कैरेट तोला सोना 2,71,425 रुपए में फरोख्त। सोने की कीमतें मुल्की तारीख की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गई। सूबाई दारुल हुकूमत के सराफा बाजारों में सोना 2400 रुपए महंगा हो गया। 2400 रुपए इजाफे से खालिस 24 कैरेट फी तोला सोना 3,10,200 रुपए का हो गया। 22 कैरेट फी तोला सोना 2,84,350 रुपए का हो गया। 21 कैरेट फी तोला सोना 2,71,425 रुपए में फरोख्त हुआ। 10 ग्राम चांदी 10 रुपए इजाफे से 3,270 रुपए में फरोख्त हुई। आलमी मार्केट में सोने की कीमतों में तेजी से होने वाला इजाफा बड़ी वजह है। फितराना कम अज कम 220 रुपए फी कस होगा। गंदम 220, जौ 450 और खजूर के हिसाब से 1650 फितराना होगा। चेयरमैन इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने फितराने की हद मुकर्रर कर दी। डॉक्टर रागिब नईमी ने कहा, मुखय्यर हजरात माली हैसियत के मुताबिक सदका फितर और फिदिया सौम अदा करें। इस साल सदका फितरा फिदिया कितना अदा करना होगा? इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने सदका फितरा फिदिया सौम का निसाब जारी कर दिया। रवां साल सदका फितरा और फिदिया सौम कम अज कम 220 रुपए फी का अदा किया जाए। निसाब के मुताबिक गंदम 220, जो 450 और खजूर के हिसाब से 1650 सदका फितरा और फिदिया सौम अदा किया जाएगा। किशमिश 2500 रुपए, मिफ्का के हिसाब से 5000 रुपए सदका फितरा सोम अदा करना होगा। चेयरमैन इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने कहा कि मुखय्यर हजरात माली हैसियत के मुताबिक सदका फितर फिदिया सोम अदा करें। सदका फितर अदा करना हर गुलाम और आजाद, मर्द और औरत मुसलमान पर फर्ज है। मुसलमान माह सयाम में फितरा का खास एहतमाम करते हैं, जबकि हर साल की शरह के हिसाब से शरिया बोर्ड और उलमा इस रकम की मिकदार मुकर्रर करते हैं। क्रिकेट का तूफान, चौकों छक्कों की बरसात। लाहौर ये बड़े मैच का लुत्फ उठाने के लिए तैयार। ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड हफ्ते को कजाफी स्टेडियम में मद्दे मुकाबल होंगे। बारिश के बायस ऑस्ट्रेलियाई टीम का प्रैक्टिस सेशन मनसूख। इंग्लैंड क्रिकेट टीम ने तरबीती सेशन मुकम्मल किया। सिक्योरिटी इदारों की कजाफी स्टेडियम में फर्जी मशकें। पुलिस, आर्मी, रेंजर्स, एलीट फोर्स के दस्तों की शिरकत। डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर फैसल कामरान का कहना है कि आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी मैचेस के लिए लाहौर पुलिस की तैयारियां मुकम्मल हैं। आईसीसी चैंपियन ट्रॉफी की सिक्योरिटी के लिए 10,000 से ज़ायद सिक्योरिटी एहलकार तैनात होंगे। मजीद अहवाल जान लेते हैं वक्कास अहमद से। जी वक्कास, आगाह कीजिएगा।
لاہور میں چیمپئن ٹرافی کے میچز شروع ہونے میں صرف ایک روز باقی ہے اور ایک بڑا آئی سی سی کا انٹرنیشنل ایونٹ تھا جو کہ جس کی سیکیورٹی جو ہے وہ لاہور پولیس کی ذمہ داری ہے. ڈی آئی جی آپریشن ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے ہم جانیں گے. فیصل صاحب بہت شکریہ آپ کا. ڈیفینیٹلی اس سے پہلے ٹرائنگل سیریز, پھر اس سے پہلے بائی سیریز کی بھی آپ سیکیورٹی کر چکے ہیں. آئی سی سی کتنی کانفیڈنٹ ہے آپ کی سیکیورٹی ارینجمنٹ سے؟ آئی سی سی کے آفیشل سے ہماری کوارڈینیشن میٹنگز بھی ہو گئیں. ہیڈ آف سیکیورٹی نامینیٹڈ ہیں بلال صدیق کمیانہ صاحب, سی سی پی او لاہور. وہ پورے پاکستان میں یہ جو 3 وینیوز پہ میچز ہو رہے ہیں اس کو اوورسی کر رہے ہیں, انکلوڈنگ راول پنڈی والا بھی, کراچی والا بھی. تو اس کے اوپر ان کے ساتھ بھی اور ہماری ہیڈ آف سیکیورٹی سے بھی میٹنگز ہوئیں. وہ سارا آبزرویشن ان کی, ہماری ہر چیز کو آبزرو کیا انہوں نے, اور انہوں نے ہم سے شیئر بھی کی. دے آر سیٹسفائڈ ان کے خیال میں کہ ہمارے جو سیکیورٹی ارینجمنٹس ہیں بالکل اپ ٹو دی مارک ہیں. اور بلکہ انہوں نے یہ ذکر بھی کیا کہ ہم نے بہت سارے ملکوں میں یہ دیکھا ہے کہ ان کی کیپیسٹی نہیں ہوتی, آپ لوگوں کی کیپیسٹی اس حوالے سے بڑے آپ لوگ تیار ہو چکے, اور ہم ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھتے ہوئے اور ساتھ ساتھ ہم ہر پچھلے ایونٹ سے کچھ نہ کچھ سیکھتے ہیں کہ اگلی دفعہ اس سے بہتر کیسے کریں. تو اس دفعہ ہم نے بہت ساری چیزیں ایڈ بھی کی ہیں. باڈی کیمراز ہیں, آرٹیفیشل انٹیلیجنس اس میں یوز ہو رہی ہے ساری. پھر ہم نے جو اپنی لیئرز بنائی ہیں, ہر ایک پہ ہم نے ایک لیئر اس پہ اپنا کمیونیکیشن پلان الگ طریقے سے ڈیوائز کی ہے. تو ہم نے کنٹینجنسی کی تیاری کی. آج ہم نے موک ایکسرسائزز کی کہ ان کیس آف اینی ایمرجنسی کس نے کیا کرنا ہے. تو پوری تیاری ہم نے اپنی پوری کی ہے اور محنت ہم پوری کریں گے, انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہوگی. اچھا, جو ٹیمیں ہیں وہ 2-4 ٹیمیں آلریڈی لاہور میں موجود ہیں. انڈیویجول پلیئرز کا بھی ڈیفینیٹلی انٹریکشن رہتا ہے فورس سے جو ان کو سیکیور کر رہے ہوتے ہیں. انڈیویجول پلیئرز کا کیا پرسیپشن ہے سیکیورٹی میئرز کے حوالے سے, یا جو وہ پرسیپشن لے کے آئے تھے کبھی انہوں نے اظہار کیا اس کا؟ جو ہمارے ایس ایل اوز جو سیکیورٹی لائزون آفیسرز ہیں, جو پولیس کے سینئر آفیسرز ان کے ساتھ ڈپیوٹیڈ ہیں, وہ اور ان کے ساتھ ہم لوگ جو ہمارا انٹریکشن ہوتا ہے وہ بلکہ میں یہ کہوں گا کہ دے آر امیزڈ کہ آپ کے اس ملک میں جس طرح کی ڈپلائمنٹ آپ کرتے ہیں شاید ہم اپنے ملک میں اس طرح کی چیزیں نہیں کر سکتے, یا اتنی ڈیٹیل میں ایک ایک گلی پلگ ہوتی ہے, ایک ایک رستہ پلگ ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ ہم شاید یہ نہیں کر سکتے, بڑے ڈیولپ ملک ہیں وہ. نہ صرف آئی سی سی آفیشل جو ہیں وہ لاہور پولیس کی سیکیورٹی انتظامات سے مطمئن ہیں, بلکہ جو ٹیموں کے پلیئرز ہیں وہ بھی کافی زیادہ خوش ہیں اور اپنے آپ کو محفوظ تصور کرتے ہیں پاکستان میں. اور لاہور پولیس جو ہے وہ آئی سی سی چیمپئن ٹرافی کے جو میچز ہیں ان کو فل پروف سیکیورٹی دینے کے لیے ہر ممکن قدم اٹھا رہی ہے. ٹھیک ہے وقاص, آپ کا بہت شکریہ. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی شہریوں کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کرنے کے لیے دن رات کوشاں. محسن نقوی کی ہدایت پر نادرا کا ایک اور بڑا اقدام, لاہور ریجن میں نادرا بائکر سروس تیز کر دی گئی ہے. کی جانب سے ایک اہم قدم اٹھایا گیا ہے اور وفاقی وزیر داخلہ سید محسن نقوی کی ہدایات کے پیش نظر جو نادرا بائکر سروس ہے اس کو مزید تیز کر دیا گیا ہے. یہ سروس کس طرح کام کرے گی اور یہ کس قسم کی جو فیسلٹیز ہیں وہ دی جائیں گی, اس حوالے سے آپ کو بتائیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. محسن نقوی کی ہدایت پر اب ایک فون کال پہ نادرا سے متعلق رجسٹریشن سہولیات گھر کی دہلیز پر فوری دستیاب ہوں گی. نادرا بائکر سروس میں تیزی آ گئی. جو کال سینٹر پر بیٹھا عملہ ہے وہ متعلقہ نادرا بائکر سروس کا جو عملہ ہے اس کو مطلع کرے گا. وہ تمام تر معلومات ان کو دینے کے بعد جو بائکر سروس کا عملہ ہے وہ یہاں سے نکلے گا اور متعلقہ صارفین کے گھر تک جائے گا. آگے جا کر وہ کس قسم کا پروسیس کرے گا, کیسے کرے گا, وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. السلام علیکم جی, نادرا بائکر سروس ہیلپ لائن. جی ہم آپ کی کیا ہیلپ کر سکتے ہیں؟ جی سر, یہ ابھی تھوڑی دیر میں پروسیس کے لیے سر لڑکا آپ کی لوکیشن پہ آ جاتا ہے. ہیلو, السلام علیکم سر. جی سر, لوکیشن اور نمبر میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. ان کی لوکیشن پہ جانا ہے اور ان کا ایک پروسیس ہے, وہ پروسیس ابھی آپ نے کرنا ہے. چیئرمین نادرا اور ڈی جی نادرا لاہور ریجن کی زیر نگرانی نادرا لاہور ریجن کے شہری مستفید ہوں گے. نادرا سروسز کے لیے دستاویزات کی پروسیسنگ فیس کے علاوہ 1000 روپے اضافی فیس وصول کی جائے گی. شہر میں نادرا بائکر سروس کے ذریعے شناختی کارڈ اور دیگر دستاویزات کی تجدید اور ترمیم سمیت کارڈ وصولی کی سہولیات ملیں گی. نادرا بائکر سروس سے بزرگ اور ایسے مرد و خواتین شہری بھی فائدہ اٹھا سکیں گے جو کسی وجہ سے نادرا سینٹر نہیں پہنچ سکتے. بزرگ آدمی ہیں, بیمار ہیں, جو نادرا سینٹر تک نہیں جا سکتے, رش میں نہیں جا سکتے, اور ان کو گھر میں اتنی بہترین سروس پرووائڈ کی گئی. ہم نے اپلائی کیا اور نادرا کی ٹیم پہنچ گئی ہے. یہ میرے خیال میں اس کو کنٹینیو رہنا چاہیے
तो इससे बहुत फायदा होगा। नादरा की जानिब से सुबह 8:30 बजे से शाम 4:30 बजे तक एक फोन कॉल पर घर या दफ्तर की दहलीज पर शहरियों को खिदमात फराहम की जाएंगी। कैमरामैन काशिफ बेग के साथ कलीम अख्तर, सिटी 42, लाहौर। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने वालों को रिलीफ मिल गया। लाइसेंसिंग सेंटर्स को ड्राइविंग टेस्ट लेने के इख्तियारात सौंप दिए गए। ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने वालों को रिलीफ मिल गया। लाइसेंसिंग सेंटर्स को ड्राइविंग टेस्ट लेने के इख्तियारात सौंप दिए गए। शहरी तमाम 27 सेंटर्स और 2 मोबाइल लाइसेंस वैन्स में शहरी टेस्ट देकर मोटरसाइकिल मोटर कार का लाइसेंस बनवा सकते हैं। मोबाइल लाइसेंसिंग वैन्स भी मुख्तलिफ इदारों, बाजारों और रिहायशी इलाकों में जाकर लाइसेंस बनाने का अमल मजीद तेज करेंगी। सीटीओ ने कहा, रिक्शा ड्राइवर्स के लिए लाइसेंस बनवाने के लिए इतवार का दिन ट्रैफिक पुलिस लाइन्स मनावा में मखसूस किया गया है। दूसरी जानिब मोटरसाइकिल के लर्निंग लाइसेंस पर 42 दिन की मुद्दत को खत्म कर दिया गया। शहरी एक ही रोज में मोटरसाइकिल लर्निंग और रेगुलर लाइसेंस हासिल कर सकेंगे। तर्जुमान ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक गुज़िश्ता 5 माह के दौरान 11,03,000 से ज्यादा शहरियों को रेगुलर मोटरसाइकिल का ड्राइविंग लाइसेंस दिए गए हैं। फिरोजपुर रोड लिटन रोड के करीब अवामी पार्क इंतजामी तवज्जो की मुंतजिर। पार्क के गिर्द लगे जंगले गायब। नशे के आदी अफराद ने डेरे जमा लिए। पार्क में जगह जगह कूड़े के ढेर से बदबू और ताफुन फैलने लगा। मजीद जानेंगे इब्राहिम कुरैशी से। जी इब्राहिम। बिल्कुल, इस वक्त मैं मौजूद हूँ फिरोजपुर रोड लिटन रोड पे मौजूद एक अवामी पार्क में। अगर बात कर ली जाए इस पार्क की तो ये पार्क एक अरसे से इंतजामी गफलत का शिकार है, जिसके सबब यहाँ पर इतराफ में जितने जंगले लगे हुए थे वो भी गायब हो चुके हैं। जबकि यहाँ पर अगर मेरे कैमरामैन आपको दिखा सकें तो अभी भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा पानी जमा है। ये एक छोटी सी झलक है और ये पूरे पार्क की यही हालत है कि यहाँ पर पानी जो है वो दिन हो या रात मुसलसल जमा रहता है और बारिशें हो तो ये पार्क जो है वो तालाब का मंजर जो है वो पेश करने लगता है। और उसके साथ साथ इसके जितने भी दरख्त है या जितने भी यहाँ पर इंतज़ामिया की जानिब से खूबसूरत दरख्त लगाए गए, पौधे लगाए गए या जितना भी यहाँ पर हरियाली के लिए बेहतर इक़दाम किए गए, वो सब भी जो है वो फजूल जो है वो इंतज़ामिया की गफलत की नज़र हो चुके हैं। और यहाँ पर अहले इलाका का इंतज़ामिया से अपील करते यही कहना है कि हम चाहते हैं कि जल्द अज जल्द जो है वो यहाँ पर इस इलाके में मौजूद इस वाहिद पार्क की जो है वो हालत को दुरुस्त किया जाए, ताकि ये पार्क जो है वो अहले इलाका के लिए बाइसे तफरी बने और अहले इलाका जो है वो यहाँ पर आके तफरी का सामान जो है वो पैदा कर सके। लेकिन अभी जो इसकी हालत ये है कि ये पार्क जो है वो नशे के आदी अफराद की नज़र होता चला जा रहा है। यहाँ से दिन ब दिन जंगले जो है वो गायब होते चले जा रहे हैं, जबकि पार्क में कूड़ा क्रिकेट भी जो है वो अक्सर औकात यहाँ पर देखा जाता है, जहाँ बजा पड़ा हुआ नजर आता है, जिसके सबब जो है वो अहले इलाका का इंतजामिया से अपील करते यही कहना है कि हम चाहते हैं कि हमारे इस इलाके में मौजूद इस वाहिद पार्क को जो है वो महफूज बनाया जाए, यहाँ पर इंतज़ामी सरगर्मियाँ जो है वो सर अंजाम दी जाएँ, ताकि यहाँ पे अहले इलाका जो है वो इस पार्क से मुस्तफ़ीद हो सकें और यहाँ पर बच्चे आके खेल सकें। ठीक है इब्राहिम, आपका बहुत शुक्रिया। शाहजमाल मुकामी पार्क इंतजामिया की अदम तवज्जोही का शिकार। टूटे जंगले, गंदगी के ढेर, इलाका मकीनों को मुश्किलात का सामना। मजीद जानेंगे तौकीर अकरम से। जी तौकीर। बिल्कुल, ये शाहजमाल इलाके का एक मुकामी ग्राउंड है और ये वाहिद एक ऐसा ग्राउंड है जो कि जहाँ पर बच्चों के लिए एक बेहतरीन तफरीह गाह बनाई गई है, लेकिन इंतज़ामिया की गफलत की वजह से इस ग्राउंड के जो इतराफ़ के हिफाजती जंगले हैं वो चोरों या नशीयों की नज़र हो चुके हैं। और जबकि यहाँ पर गंदगी के ढेर की वजह से इस पार्क में लोग जो हैं वो यहाँ पर आना उनके लिए नामुमकिन हो चुका है। जबकि काफ़ी बड़ा ये पार्क है और यहाँ पर झूले लगे हैं, लेकिन इंतज़ामिया की गफलत की वजह से ना तो यहाँ पर कोई लाइट है और ना ही यहाँ पर कोई हिफाजती इंतज़ामात के लिए जो जंगले हैं उसको लगाया गया है, जिसकी वजह से जो इलाका मुकीन हैं उनका कहना है कि यहाँ पर आना समझ लें कि ख़तरे से खाली नहीं है, क्योंकि अंधेरा होने की वजह से वारदातों का ख़तरा भी बढ़ता है। लेकिन इंतज़ामिया जो है वो जो टूटे जंगले हैं ना उनको ठीक कर रही है और ना ही यहाँ पर लाइट्स लगा रही है ताकि लोग जो हैं वो यहाँ पर एक तफरीह के लिए यहाँ पर आ सकें। जबकि एक बड़ा ग्राउंड होने के बाद, अंदर झूले लगने के बावजूद भी यहाँ लोग जो हैं वो इस तफरीह गाह से महरूम हैं और इलाका मकीन इस बात का मुतालबा करते हैं कि इंतज़ामिया यहाँ के कुछ जो जंगले टूटे हुए हैं उनको फौरी तौर पर ठीक करवाए, जो यहाँ पर गंदगी के ढेर हैं उनको ख़त्म करवाए, पार्क्स में लाइट्स लगवाए ताकि लोग जो हैं इस बेहतरीन तफरीह गाह से महसूस हो सकें। ठीक है तौकीर, आपका बहुत शुक्रिया। शिमला पहाड़ी चौक पर नस्ब ट्रैफिक सिग्नल नाकारा हो गए। नाकारा ट्रैफिक सिग्नल और वार्डन तैनात होने से ट्रैफिक की रवानी मुतासर। मजीद जानेंगे रुमेल इलियास से। जी रुमेल।
बिल्कुल शिमला पहाड़ी चौक पर इस वक्त मैं मौजूद हूं और यहां पर नस्ब शुदा जो ट्रैफिक इशारे हैं वो टीपा इंतजामिया की गफलत और अदम तवज्जो की बेंच चढ़कर कई माह से बंद पड़े हैं। ये ट्रैफिक इशारे बंद होने के बायस चौक पर जो है वो ट्रैफिक का निज़ाम धर्म भरम हो चुका है और चारों तरफ से आने वाली जो ट्रैफिक है वो बेरावरी का शिकार होकर एक दूसरे के साथ टकराती है, जिससे राहगीरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। इस चौक पर जंटन रोड, एम्प्रेस रोड और डेविस रोड की जानिब से जो ट्रैफिक है वो आती है, मगर इशारे न चलने के बायस जो ड्राइवर्स हजरात हैं उन्हें मुश्किलात का सामना रहता है। मैं अपने कैमरामैन नदीम भट्टी से कहूँगा कि वो मेरे कप के मनाजिर भी आपको दिखाएंगे कि किस तरह से इशारे बंद होने के बायस जो है वो चारों तरफ से जो ट्रैफिक है इस चौक की तरफ आ रही है वो धर्म भरम है उसका निज़ाम और बिना रुके हर कोई जो है वो एक दूसरे से सबकत ले जाने की कोशिश में है और किसी को जो है वो मौका नहीं दिया जा रहा कि वो पहले गुजर जाए, बल्कि हर कोई जो है वो ये चाह रहा है कि मैं जो है वो पहले गुजर जाऊं। साइकिल सवार और मोटरसाइकिल सवार शहरियों के साथ साथ जो पैदल चलने वाले हैं उन्हें भी बड़ी ही मुश्किलात का सामना रहता है और ये एक कारोबारी मराकज़ हैं अतराफ़ इस चौक के और एक अहम शाहराह है जहां पर सारा दिन और सारी रात जो ट्रैफिक है वो चलती रहती है, मगर इशारे बंद होने के बायस खासी जो मुश्किलात हैं राहगीरों को वो दरपेश होती हैं। सुबह के औकात में यहाँ पर ट्रैफिक वार्डन्स भी होते हैं जो कि हाथों के इशारों से ट्रैफिक को कंट्रोल करते हैं, जबकि रात के वक्त में यहाँ पर ट्रैफिक वार्डन्स भी तैनात नहीं होते हैं, जिससे मज़ीद जो मुश्किलात हैं वो बढ़ जाती हैं। राहगीरों का ये मुतालबा है कि जो टीपा। ठीक है रुमेल, आपका बहुत शुक्रिया। रेलवे शोबा मैकेनिकल में अफसरान की फौज जफर मौज, ट्रेन की बोगियों की हालत बेहतर ना हो सकी। रेलवे सिस्टम में मेल और इंटरसिटी 71 ट्रेनें चलाने के लिए मुकम्मल बोगियां ही मौजूद नहीं। रेलवे सिस्टम में 376 बोगियों की किल्लत के साथ ट्रेन ऑपरेशन जारी है। रेलवे सिस्टम में बोगियों की किल्लत संगीन सूरत हाल इख्तियार कर गई। रेलवे सिस्टम में मेल व इंटरसिटी 71 ट्रेनें चलाने के लिए मुकम्मल बोगियां ही मौजूद नहीं हैं। रेलवे सिस्टम में 376 बोगियों की किल्लत के साथ ट्रेन ऑपरेशन जारी है। रेलवे रूल्स के मुताबिक 1537 बोगियों के बजाय 1161 बोगियों से ही काम चलाया जाने लगा। ट्रैक पर चलने वाली बोगियों में से 83 बोगियां सालाना मरम्मत किए बगैर चलाई जाने लगी। जराये का कहना है कि मरम्मत के बगैर बोगियों को ट्रैक पर चलाने से किसी बड़े हादसे का खदशा बढ़ गया है। रेलवे मैकेनिकल हुक्काम का कहना है कि फंड्स और मटेरियल की कमी बोगियों की बरवक्त मरम्मत की राह में हाइल होने लगी। दूसरी जानिब लाहौर से कराची, कोयटा समेत दीगर शहरों को जाने वाली ट्रेनों का शेड्यूल भी मुतासिर रहा। लाहौर आने वाली 10 से जायद ट्रेनें घंटों ताखीर का शिकार रही। तेजगाम, बिजनेस एक्सप्रेस, जाफर एक्सप्रेस और कराची एक्सप्रेस समेत दीगर ट्रेनें ताखीर से पहुंची। के पहली मतबा तमाम बड़े शहरों के लिए सीवरेज और निकासियाब का नया सिस्टम, पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम नाफिज करने का उसूली फैसला। सीवरेज, बाईपास और डिस्पोजल स्टेशन बनेंगे। वज़ीर आला ने मेगा प्लान की मंजूरी दे दी। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास हुआ जिसमें पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। पंजाब डेवलपमेंट प्रोग्राम नाफिज करने की मंजूरी भी दी गई। 1 लाख से ज़ायद आबादी वाले 189 शहरों में सीवरेज, वाटर ड्रेनेज, तूफ़ानी बारिश के पानी की फौरी निकासी, गलियों की फर्शबंदी और दीगर ज़रूरी तरक्याती काम किए जाएंगे। मुहतसिब पंजाब और ख़वातीन के हुकूक़ के लिए सरगर्म गैर सरकारी तंजीम शिरकत गाह के इश्तराक से गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस, मुहतसिब दफातर कामयाबियाँ और चैलेंजेस मौजू रखा गया। पार्लियामेंटेरियन ज़किया शाह नवाज, सूबों और वफाकी सतह के मुहतसिब मर्दों ख़वातीन ने शिरकत की। गैर सरकारी तंजीम शिरकत गाह के इश्तराक से गोल मेज कॉन्फ्रेंस, पार्लियामेंटेरियन ज़किया शाह नवाज खैबर पख्तूनख्वा की मोहतसिब रक्षंदा नाज की शिरकत, वफाकी मोहतसिब फौज़े वक्कार, मोहतसिब सिंध शाहनवाज तारिक, मोहतसिब बलोचिस्तान सितारा अता शरीक, मोहतसिब पंजाब नबीला हाकिम खान और एग्जेक्टिव डायरेक्टर शिरकत गाह फरीदा शाहीन ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस का मकसद मुख्तलिफ मोहतसिब दफातर की कारकर्दगी का जायजा लेना, दरपेश मसाइल को उजागर करना और मसाइल के हल के लिए हिकमत अमली तरतीब देना था। वर्क प्लेस को ख़वातीन के लिए इंक्लूसिव बनाएं, डिग्निफाइड बनाएं, लेकिन जो बहुत बड़ा एक चैलेंज है वो है हॉस्टाइल एनवायरनमेंट का, इंटिमिडेशन का। वो इस तरह से बना दिया जाता है खातून जब कंप्लेंट लेकर आती है ताकि वो अपनी कंप्लेंट को फरसू ना कर सके और बजाय कि वो उसको फैसिलिटेट करे डिपार्टमेंट, बल्कि उसके लिए महाज खड़ा कर दिया जाता है कि उसने शिकायत क्यों दायर की। कॉन्फ्रेंस में स्टेक होल्डर्स ने अपने तजुर्बात बयान किए और ख़वातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मोहतसिब दफातर के किरदार को मज़ीद मौसर बनाने
بڑھانے بارے تجاویز پیش کی۔ شرکا نے جنسی ہراسانی اور دیگر زیر التوا کیسز کا ڈیٹا آن لائن دستیاب نہ ہونے، پالیسی سازی کے فقدان کو اجاگر کیا۔ ہم ادارے بناتے ہیں پھر ان کو بجٹس نہیں دیتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ سلسلہ اب سب کو بلایا ہے تو مختلف جو سٹیک ہولڈرز انگریزی میں کہتے ہیں سارے جڑ کے، جب تک ہم سب جڑ کے اپنا کردار نہیں ادا کریں گے فعال طریقے سے تو یہ مسئلہ کبھی بھی نہیں حل ہوگا، اور پاکستان جو ہے وہ ترقی کر ہی نہیں سکتا ہے عورتوں کے بغیر۔ ہماری آئندہ جنریشن جو ہے وہ بہت ماشاءاللہ تعلیم کی طرف جا رہی ہے، بہت کامیاب ہو رہی ہے اور ہر ڈپارٹمنٹ میں ہیں، اور ہم نے مزید ان کا حصہ ہر ڈپارٹمنٹ میں ڈالنا ہے، اور ان کو کامیابی کا ایک ہی راز ہے، وی ہیو ٹو گیو دیم سیفٹی، پروٹیکشن، ڈر کو ختم کرنا ہے اور پینلٹیز کو سیویئر کرنا ہے جہاں ہراسمنٹ کی کیسز ہوں۔ کانفرنس کے اختتام پر محتسب مرد و خواتین نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ وہ باہمی تعاون کو فروغ دیں گی، بجٹ سے متعلقہ چیلنجز کو حل کرنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی اپنائیں گے۔ کیمرامین محسن کے ساتھ کومل اسلم، سٹی 42۔ اختر سعید میڈیکل اینڈ ڈینٹل میڈیکل کالج کا کانوکیشن، اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان، فاروق سعید خان، ڈاکٹر نادیہ نسیم کی شرکت، سینکڑوں طلباء میں ڈگریاں تقسیم، متعدد سٹوڈنٹس کو گولڈ میڈلز اور سلور میڈل سے بھی نوازا گیا۔ اختر سعید میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج کے چھٹے کنوکیشن کا انعقاد بحریہ ٹاؤن میں ہوا۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے اور طلباء کو ڈگریوں گولڈ اور سلور میڈل سے نوازا۔ Distinction in Fifth Professional in Scientific Inquiry and Research Methodology, Gold Medal for the first position in 4th Prof DPT, Gold Medal for the first position in Physiology, Gold Medal for the first position in Pathology and Microbiology, Gold Medal for the first position. چیئرمین فاروق سعید خان، ڈاکٹر نادیہ نسیم، ڈاکٹر فریحہ فاروق نے کنوکیشن میں شرکت کی۔ ملک محمد احمد خان نے کہا، یہ کہنے میں کوئی دقت محسوس نہیں ہو رہی کہ نجی سیکٹر نے ہمارے ملک کو بہت سنبھالا ہوا ہے۔ جمود کا شکار سرکاری سٹرکچر میں ضروریات کو پورا کرنا بہت مشکل ہے، حکومت اکیلے کچھ نہیں کر سکتی۔ Those who are organizers of these facilities، یہ جو آج آپ کے سامنے ہیں، youth members of the academia جو اس کو پڑھا رہے ہیں آپ بچوں کو، آپ لوگوں کی اتنی ہی کنٹریبیوشن ہے جتنی اسٹیٹ کی کنٹریبیوشن ہے ٹورڈز ہیلتھ۔ طلباء نے اپنی کامیابی کا کریڈٹ والدین اور اساتذہ کو دیا اور مستقبل میں معاشرے کی خدمت کرنے کا عہد بھی کیا۔ کنوکیشن میں 300 طلباء میں ڈگریاں تقسیم کی گئیں، 70 طلباء کو گولڈ میڈلز اور 10 کو سلور میڈل سے نوازا گیا۔ ڈی پی ٹی اور MBBS کے اسٹوڈنٹس ڈگریاں اور میڈلز پا کر انتہائی خوش دکھائی دیے۔ تقریب میں مختلف شخصیات، فیکلٹی ممبرز بھی شریک تھے۔ کیمرامین مقصود بٹ کے ہمراہ فاطمہ خان، سٹی 42۔ PTCL گروپ اور پنک کالر کے زیر اہتمام خواتین کے لیے خصوصی کیئر فیئر کا انعقاد کیا گیا۔ معروف ملکی اور بین الاقوامی اداروں نے اسٹال لگائے۔ پنک کالر کی جانب سے خواتین کے لیے ملک کا پہلا مخصوص آن لائن جاب پورٹل بھی متعارف کرایا گیا۔ گولف اینڈ کنٹری کلب میں پاکستان فرسٹ وومن کیریئر سمٹ منعقد ہوا۔ PTCL گروپ اور پنک کالر کی جانب سے خواتین کے لیے خصوصی کیریئر فیئر کا انعقاد کیا گیا۔ گروپ چیف کمرشل آفیسر PTCL اور یوفون 4G عاطف رضا، زارا علی، اداکارہ اشنا شاہ نے جاب فیئر میں شرکت کی۔ قومی اور بین الاقوامی کمپنیوں نے اسٹالز لگائے۔ یہاں پہ ہمارے پاس میٹرک سے لے کے گریجویٹ، FA، BA جتنے بھی لوگ ہیں سب فیمیلز کے لیے جو ہے نا جاب اپرچونیٹیز ہیں اور سب اس کو اویل کر سکتے ہیں۔ 43 عورتوں کو جو کہ رورل سندھ کی عورتیں ہیں ان کو ٹریکٹر چلانا سکھایا، ٹریکٹر کو مینٹین کرنا سکھایا اور اس کی اکانومیز بتائیں۔ عورتیں آج یہاں پہ نہیں پہنچ سکیں، ان کے لیے یہ میسج ہے کہ وہ ہمارا لنکڈن پیج وزٹ کر سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری ویب سائٹ کے اوپر بھی ہماری جابز ہوتی ہیں تو وہ وہاں سے اپلائی کر سکتی ہیں۔ عاطف رضا نے کہا، ایونٹ کا مقصد ٹیلنٹ اور مقام کے درمیان حائل رکاوٹوں کو دور کرنا ہے۔ یہ سارا کچھ ہم اکٹھے جب کریں گے خواتین کے معاملے میں تو 50% آف فیمیل، 80% آر ناٹ کنٹریبیوٹنگ ان آور اکانومی، only 22% of the female are contributing in our economy, and that's where we need to bring them to the level where both women and men equally contribute to the development of Pakistan. جاب فیئر کی قیادت ڈائریکٹر زارا علی نے کی۔ بیل سدوزی، اداکارہ اشنا شاہ اور دیگر نے جاب فیئر کے انعقاد کو سراہا۔ جو لوگ امپلائمنٹ کو سیکھ کر رہے ہیں ان کو اور کمپنیز کو کنیکٹ کرنا بڑا ضروری ہے، اینڈ آئی تھنک اس طرح کے بہت زیادہ ہمارے کیریئر فیئرز ہونے چاہیے وتھ پرٹیکولر ایمفیسس آن ڈائیورسٹی اینڈ ایکوالٹی۔ Career Fair has been my dream project. I've always wanted to do something very authentic for women of Pakistan, and I wanted to be very inclusive.
So alhamdulillah on this career fair we have managed to bring in and pool. خواتین کو کمانے کا تو کیا پڑھنے کا رائٹ نہیں ہے, گھر سے نکلنے کا رائٹ نہیں ہے, اور ہماری سوسائٹی اس کی وجہ سے بہت بیکورڈز ہوتے جا رہی ہے. پنک کالر نے خواتین کے لیے خصوصی آن لائن جاب پورٹل بھی متعارف کرایا. تقریب میں خواتین کو مالی خود مختاری اور پیشہ ورانہ ترقی کے ذریعے بااختیار بنانے کے مشترکہ ویژن کو اجاگر کیا گیا. خواتین کی بڑی تعداد شریک. افشا رضوان, سٹی 42 لاہور. سولر ٹیکنالوجی کی دنیا میں ابھرتا ہوا نام لومینے سولر پرائیویٹ لمیٹڈ کے زیر اہتمام رمادہ ہوٹل گلبرگ میں تربیتی کانفرنس کا انعقاد. کانفرنس میں ملک بھر سے لومینے کے ڈسٹریبیوٹر سمیت چائنا سے سولر ٹیکنالوجی ماہرین نے شرکت کی. لومینے سولر پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی کی جانب سے نئی مصنوعات کی تشہیر اور ڈسٹریبیوٹرز کو ٹریننگ دینے کے لیے رمادہ ہوٹل گلبرگ میں تربیتی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. سی ای او لومینے منیب ارشد, مارکیٹنگ ہیڈ علی شہزاد, سی ای او ایچ آر انرجیز سولر سولوشن حاجی احمد رضا, چائنا سے سن ووڈا کی سیلز ہیڈ مس ازورا, ہیڈ آف ایشین ریجن اینڈ مڈل ایسٹ سن ووڈا محمد ابرار یونس کانفرنس میں شریک ہوئے. چائنا سے آئے سولر ٹیکنالوجی ماہرین اور دیگر مقررین نے لومینے کی سولر مصنوعات پر ڈسٹریبیوٹرز کو بریفنگ دی. We bring the residential products Artrix series, Monawo series. That is the most fantastic one. That's IP6Y solar batteries. In the future, we are going to bring the commercial industrial solution for the Pakistan, which can support the outage and the outage of the power. جو چیزیں ہم پاکستان کے لیے لے کے آ رہے ہیں تو سب سے پہلے جو پرائس کمپیٹیونیس ہے وہ لے کے آ رہے ہیں پاکستان کے لیے. اس میں دوسری پرائس چیز تھی اس میں کہ ہمیں فاسٹ چارج اور ڈسچارج ریٹ چاہیے تھا. آپ نے موبائل فون میں دیکھا ہوگا آدھے گھنٹے میں موبائل فون چارج ہو جاتا ہے, لیکن آپ نے یہ چیز ابھی ریزیڈینشیل انرجی اسٹوریج سسٹم میں دیکھیں گے 1 گھنٹے میں بیٹری چارج ہو رہی ہے, 1 میں ڈسچارج ہو رہی ہے. اور جتنا بھی آپ کا لوڈ ہے فل لوڈ آپ کا لے گی, چاہے آپ موٹر چلائیں 4-5 اے سی چلائیں ایک بیٹری پہ, تو سارا کچھ ہوگا. سی ای او منیب ارشد اور دیگر نے کہا کہ سولر ٹیکنالوجی کی دنیا میں لومینے سولر پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی نے اپنی مصنوعات کے معیار اور بہتر کارکردگی کی بدولت کم وقت میں بڑا نام بنایا ہے. ہماری کوشش ہے کہ پاکستان میں جدید سولر ٹیکنالوجی عوام کی پہنچ میں ہو. ہماری جو پروڈکٹس ہیں ہم پہلے آن گریڈ انورٹرز لے کر چل رہے ہیں پاکستان میں, جو کہ ہمارے کافی مشہور اور کامیاب ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے بڑی اچھی کوالٹی کی, جس کوالٹی کی پاکستان میں پہلے لیتھیم آئن بیٹریز موجود نہیں تھیں. ہم نے ریک ماؤنٹڈ لیتھیم آئن بیٹریز انٹروڈیوس کروائی تھی, جو کہ ہمارا اسٹار پروڈکٹ ہے اور وہ مارکیٹ میں اس نے کافی دھوم مچائی ہوئی ہے. تو اسی طرح آج ہم نے جو سیشن ارینج کیا ہے اس کا مقصد ہے لوگوں کو ٹیکنیکل ٹریننگ دینا اور ہمارے نئے پروڈکٹس انٹروڈیوس کرانا. جتنے پروڈکٹس ہیں وہ پوری ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کے تھرو لے کے آ رہے ہیں کہ کیا ریکوائرمنٹ ہے اور اس ریجن کی کیا ریکوائرمنٹ ہے. نارملی جو پروڈکٹس لانچ ہوتے ہیں پاکستان میں ان پہ ریسرچ نہیں ہوتی, وہ نارملی یورپ یا باقی ڈفرینٹ ریجنس کولڈ ریجنس پہ ٹیسٹ کیے جاتے ہیں, پھر پاکستان میں آتے ہیں, پھر وہ اتنے سکسیزفل نہیں ہوتے. ہمارا یہ کہ ہم نے پاکستان کی کنڈیشنز کے حساب سے ٹیلر میڈ پروڈکٹس لے کے آئے ہیں, پروڈکٹ رینج لے کے آئے ہیں جو یہاں آ کے سکسیزفل ہو. ایز اے ڈسٹریبیوٹر کمپنی کی سائڈ سے جتنی بھی ہمارے ساتھ کمٹمنٹ کی گئی ہیں ان سب کو پورا پایا, اور کمپنی پرسنلی آفٹر سیل سروسز کو ڈیل کرتی ہے, جس میں ہمارا کلیم ہے کہ ہم ود ان 24 آور اپنی کمپلین کو کلوز کرتے ہیں. تربیتی کانفرنس کے اختتام پر لومینے کی مصنوعات آن گریڈ انورٹرز, لیتھیم بیٹریز اور ہائبرڈ انورٹرز کا تجربہ بھی کروایا گیا. شرکاء نے لومینے کی مصنوعات کو جدید سولر ٹیکنالوجی کے عہد مطابق قرار دیا. کیمرامین ندیم بھٹی کے ہمراہ رومیل الیاس, سٹی 42. انویرک سولر انرجی اور جولی ووڈ کے زیر اہتمام ایم او یو سائن کرنے کی تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب میں پنجاب ہاؤسنگ اسکیم کے تحت 10,000 گھروں میں سولر پینل نصب کرنے اور 500 میگا واٹ کے ایم او یو سائن کرنے کا جشن منایا گیا. تقریب میں جولی ووڈ کی نئی پروڈکٹ بھی متعارف کروائی گئی. انویرک سولر انرجی اور جولی ووڈ کے درمیان ایم او یو سائن تقریب کا انعقاد کیا گیا. ہوٹل نشاط جوہر ٹاؤن میں منعقدہ تقریب میں جولی ووڈ سے مسٹر ایلن اور انویرک سولر انرجی کے سی او او عبدالاحد غوری نے معاہدے پر دستخط کیے. معاہدے کے تحت دونوں کمپنیز 1 گیگا واٹ سولر انرجی کی سیل کریں گی. دوسرا معاہدہ انویرک سولر انرجی اور بی ایس انجینئرنگ اینڈ ورکس کے درمیان طے پایا. سی ای او انویرک سولر محمد ذاکر بی ایس انجینئرنگ اینڈ کنسٹرکشن ورک سے احسن اظہار نے معاہدے پر دستخط کیے. معاہدے کے تحت دونوں کمپنیز 150 میگا واٹ سولر ٹیوب ویل بی ایف ڈی ایس لگائیں گی. جولی ووڈ سے مسٹر ایلن نے کہا, پاکستان خوبصورت ملک ہے, یہاں کی کمپنیز کے ساتھ کام کر کے خوشی محسوس ہوتی ہے. I think it's beyond my expectation. Lovely country, is lovely people, lovely partner Inverex.
We are very delighted to work with Inverex exclusive for Pakistan. इन्वेरेक्स सोलर एनर्जी के सीईओ मोहम्मद जाकिर ने कहा कि नई प्रोडक्ट मुतारिफ करवा रहे हैं जो हर तरह के हालात में कारगर साबित होगी। ये जो प्रोडक्ट है ये पाकिस्तान में पहली बार आई है और इससे अच्छी प्रोडक्ट अभी पूरी दुनिया में नहीं गई है और ये इंशाल्लाह ये पाकिस्तान में बहुत सक्सेसफुल होगी क्योंकि पाकिस्तान के अंदर लोगों के अंदर ट्रैवलिंग के अंदर जो डैमेज होते हैं रास्ते में जाने आने में, फिर इसके अलावा हवा बहुत चलती है और जो विंड प्रूफ है, तो इसके लिए जो क्वालिटी है ये बहुत आला किस्म की क्वालिटी है। ये पाकिस्तान में फर्स्ट टाइम लॉन्च की गई है। तकरीब में कंट्री हेड जॉलीवुड मोहम्मद सफदर, इंडस्ट्री लीडर्स समेत मुख्तलिफ शोबाहाय जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अफराद शरीक हुए। कैमरामैन राना अजीम के हमरा आदिया नाज, सिटी 42। फ्लैटीज होटल में ऑटोमोटिव इंडस्ट्री की नई जिद्दतों से हम आहंग करने वाली मारूफ कंपनी जे टूर और यूनाइटेड ऑटो इंडस्ट्री का बाहमी इश्तराक पाकिस्तान में ऑपरेशंस का आगाज़ कर दिया गया। जे टूर की जानिब से जे टूर डैनिशिंग और जे टूर X70+ 2 नए मॉडल की तकरीब रुनुमाई हुई। जेटोर की जानिब से जेटोर डैशिंग और जेटोर X70+ के नए मॉडल की तकरीब रूनुमाई में सदर चैम्बर ऑफ कॉमर्स अबूजर शाह, चेयरमैन यूनाइटेड मोटर्स नसरुल्लाह खान, वाइस प्रेसिडेंट जेटोर इंटरनेशनल केविन शू समेत मुख्तलिफ शोबाहाय जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने शिरकत की। चेयरमैन यूनाइटेड ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज का कहना था कि केविन शू और जेटोर का इश्तराक पर शुक्रिया अदा करते हैं। जेटोर और यूनाइटेड मोटर्स के ताउन से दौर जदीद के तकाजों पर मबनी मोटर्स को मुतारिफ कराएंगे। 25 ईयर से मैं अपने इस बिजनेस में हूँ। 1999 से मैंने ये 2 व्हीलर से स्टार्ट किया था और 2 व्हील से लेके उसके बाद 3 व्हील वाली बनाई, रिक्शा बनाया, लोडर बनाया और इसके साथ साथ फिर हम लोग डाइवर्सिफिकेशन में चले गए। तो डाइवर्सिफिकेशन में सबसे पहले हम लोग होम अप्लायंसेस में गए। अबूजर शाह ने भी यूनाइटेड और जेटोर के इकदाम को सराहा। उनका कहना था कि इस तरह के इकदाम पाकिस्तान के लिए नहायत सूदमंद है। नसरुल्लाह खान का लगाया गया पौधा आज तनावर दरख्त बन चुका है। मैं जब सोचता था बिरला टाटा, जब मैं सोचता था टोयोटा होंडा, तो मैं सोचता था कितने बड़े लोग होंगे। मैं मुख्तसर आपको बताऊं, होंडा का जो मालिक था वो तकरीबन 70 साल पहले एक ग्वाला था। वो सिर्फ दूध लेके आता था और दूध के बाद उसने केविन शू की जानिब से जेटोर के दोनों मॉडल्स के फीचर मुतारिफ कराए गए। दोनों मॉडल्स में हिफाजत को मद्देनजर रखते 6 एयरबैग्स लगाए गए हैं। जेटोर के दोनों मॉडल्स सी सेगमेंट SUV हैं। दोनों मॉडल्स 154 हॉर्स पावर और NM 230 और NM 230 टॉर्क के हामिल 1.5 लीटर टर्बोचार्ज इंजन और 6 स्पीड DCT ट्रांसमिशन से लेस हैं। तकरीब में शरीक अफराद की जानिब से जेटोर के दोनों मॉडल्स को खूब सराहा गया। जेटोर ने बजरिया डीलर नेटवर्क अपने तारुफी कीमतों पर बुकिंग का आगाज कर दिया है। जेटोर डैशिंग की तारुफी कीमत 82,95,000 और जेटोर X70+ की तारुफी कीमत 84,95,000 पेश कर दी गई। तकरीब में मुख्तलिफ इलाकाई रक्स भी पेश किए गए। कैमरामैन मलिक जावेद के हमरा मोहम्मद इब्राहिम कुरैशी, सिटी 42 लाहौर। बॉलीवुड की नामवर अदाकारा और मॉडल वीना मलिक की सालगिरह की तकरीब का इनेकाद किया गया। चाहत फतेह अली खान समेत वीना मलिक के दोस्तों ने शिरकत की। कवाली लाउंज गुलबर्ग में वीना मलिक की सालगिरह की तकरीब में फिल्म साज नजम मलिक, शायर और मूसीकार कैसर नदीम गुड्डू, प्रमोटर आबिद जावेद और चाहत फतेह अली खान समेत वीना मलिक के दोस्तों ने शिरकत की। वीना मलिक ने बताया कि अब वो अपना कैरियर बतौर गुलकारा शुरू करेंगी। बस मैंने सोचा कि कोई हसरत नहीं रह जानी चाहिए बट सिंगिंग हैज़ बीन माई पैशन फॉर वेरी वेरी लॉन्ग टाइम। और मैं हमेशा से मैंने बड़ा हारमोनियम पे बड़े रियाज़ किए हैं, लाहौर में बहुत ज़्यादा रियाज़ किए हैं, बट समहाउ वीना मलिक ने कहा कि वो अपने कैरियर में बहुत कुछ देख रही हैं। अब उनका फोकस अपनी औलाद पर है। एक्टिंग जो करियर था वो इतना ज़्यादा हो रहा था कि वो सिंगिंग की तरफ टाइम ही नहीं जा रहा था। बट रिसेंटली मैंने क्योंकि बहुत कम काम कर रही थी एंड आई वाज जस्ट स्पेंडिंग मोर टाइम विद माय किड्स, तो कभी कभी होता है ना, चीज़ का एक वक्त होता है और वो चीज़ नहीं हो रही होती और एकदम से हो जाती। वीना मलिक ने कौमी टीम के लिए भारत के खिलाफ होने वाले मैच के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार भी किया और कहा उन्हें बाबर आजम से बहुत सी तवक्कुआत हैं। दिस मैच
ایوری بڈی از روٹنگ فار اٹ. اور پاکستان کے لیے کریں گے ہم. سرپرائز دینے میں تو ہم ہیں ہی ہمیشہ. what I feel is I have very good hopes from بابر اعظم. وینا ملک نے سالگرہ میں شریک دوستوں کا شکریہ ادا کیا اور تحائف بھی وصول کیے. کیمرامین علی نعمان کے ہمراہ زین مدنی حسینی، CT 42. اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے.